अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लेट्स कुक टुगेदर गुड़ियों में। आज का व्लॉग मेरा जो है वो घर के बारे में है कि अगर आपने घर को पेंट करना है तो वो किस तरह कर सकते हैं। ये हमारा एक ओल्ड हाउस है, उसको हम पेंट कर रहे थे और उसको हमें तकरीबन 15 दिन में पूरा कंप्लीट करना था। ये हमारा टास्क था और मेरे लिए जो था वो बेसिकली तो किचन दिया गया था मुझे, लेकिन बाकी बहुत सारी चीज़ें भी मैंने की थी बाद में। और किचन की ये कैबिनेट्स हैं जिनको मैं अभी प्राइमर कर रही हूँ। इनके सारे जो कैबिनेट्स के डोर्स हैं मैंने उनको उतार दिया हुआ है, उतार के मैंने साइड पे रख दिया हुआ है। और जो उनके कुंडे होते हैं, इनके जो थे कुंडे नहीं थे, जो हैंडल्स होते हैं। तो इसकी जो हुक्स लगी हुई थी इनसाइड जिससे ये कनेक्ट होता है कैबिनेट्स के साथ, उनको मैंने ड्रिल लेके सारी को उतार दिया था। तो ये सिर्फ एक लकड़ी के डोर ही रह गए थे और अब इन सबको पेंट करना बहुत इजी था। और मैंने इन सारों को खोल के पेंट की बाल्टियाँ लेके उनके ऊपर इनको रख दिया था, क्योंकि फ्लोर पे रखते तो फ्लोर भी गंदा होना था। तो उनके ऊपर रख के मैंने इनको प्राइमर करना स्टार्ट कर दिया था। फिर ये एक रूम था, इसके अंदर कारपेट था और ये हमने जितने भी रूम्स थे उनके अंदर कारपेट था एक्चुअली, उनको हमें ख़त्म करना था और हमने लकड़ी का फ्लोर जो है वो हमने लगाना था। अब इसको मैं, जो कारपेट होता है उसकी साइडों के ऊपर एक लकड़ी लगी होती है जिसके ऊपर बहुत सारे कील लगे होते हैं। लकड़ी तो इतनी मोटी और चौड़ी नहीं होती, बिल्कुल छोटी सी होती है, तकरीबन कह लें 2 इंच की लकड़ी होगी चौड़ाई में, और उसके ऊपर ढेरों ढेर कील लगे होते हैं और वो ये दीवार की साइडों पे ज़मीन के ऊपर लगी होती है। फिर उस सारी को उसके ऊपर कारपेट को ना चिपका देते हैं। वो कील छोटे होते हैं, वो कारपेट से बाहर नहीं आते। और उसके बाद जब मैंने उसको उतारा है कारपेट को, तो नीचे जो वो फटी रह गई थी उसको मैंने अच्छी तरह वहाँ से निकाल दिया है। फिर उसके बाद उसके कील निकाले हैं। जो सबसे बड़ी बात होती है ना निकालनी, वो छोटी छोटी पिन्ने होती हैं, जैसे स्टेपलर की पिन्ने होती हैं, तो वो निकालनी बहुत मुश्किल और वो बहुत ज़्यादा होती हैं, टेढ़ी मेढ़ी हो गई होती हैं, उन सबको निकालना पड़ता है। तो जब ये सारी मैं निकाल लूँगी और इसको मैं साफ़ करती जा रही थी, मैंने इसका एक एक पोर्शन बना लिया था। मैं ज़मीन पे फ्लोर पे बैठ गई थी और इसको करना मतलब अगर मैं खड़े होके या बेंड होके करती तो वो बहुत ज़्यादा टाइम लगना था और पता भी नहीं लगना था कि कितना हो गया कितने। तो आराम से बैठ के करने वाला काम था कि वो जल्दी में नहीं हो सकता था, क्योंकि बहुत एहतियात से एक एक कील और एक एक पिन को निकालना था। तो पोर्शन बना के मेरे लिए बहुत ईजी हो गया था पूरा कमरा, और मैंने साथ साथ सफाई भी करती जा रही थी ताकि अगर कोई रह गया हो कील वगैरह तो वो भी निकल जाए। उसके बाद मैंने आधी जो थी एक एक साइड को प्राइमर कर दिया था, कैबिनेट्स के अंदर भी एक बार कर दिया था और इनको मैंने ड्राई होने के लिए रख दिया हुआ था। फिर उसके बाद मैंने इनकी साइड्स चेंज की और उसको भी मैंने प्राइमर किया। पेंट भी आप करते हैं मगर पेंट बाद में होगा, पहले प्राइमर होगा। वो सब करने के बाद मैंने इनको पेंट किया है। सारी जो कैबिनेट्स हैं ये कोई मुझे 3 दिन लगे, क्योंकि मैं उनको ड्राई होने के लिए छोड़ देती थी। टाइम तो होता था कि पेंट कर लें, ड्राई भी हो जाती थी, इतना टाइम नहीं लेते ड्राई होने में, लेकिन क्योंकि मैं दूसरे काम करने लग जाती थी साथ में, तो फिर मुझे तकरीबन 3 दिन लग गए इन सारों को कंप्लीट करते करते। उसके बाद मैंने दोबारा से हुक्स को जो इनसाइड थी उनको लगाया है। फिर मैं सबको देख रही थी कौन सी कैबिनेट का डोर कहाँ पे लगना है, पहले वो सारा देखा, फिर उन डोर्स को उनके साथ साथ रखती गई ताकि कोई मेस्ड अप ना हो जाए, कोई डोर रोंग ना लग जाए। उसके बाद फिर मैंने सारे डोर्स जो हैं बारी बारी, ड्रिल मेरे पास थी और उसके साथ मैं उनको लगाती गई। कोई पकड़ के रखे डोर को तो बहुत इजी होता था लगाना, लेकिन क्योंकि मैं अकेली थी और मेरे पास कोई ऐसा था नहीं जो पकड़ के रखता, तो मैंने काफ़ी स्ट्रगल किया इनको लगाने में, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सारी डोर्स जो थी उनको लगा मेरे दिया। पास कोई ऐसी चीज़ भी नहीं थी। ये काम बहुत मैं मेहनत वाला था और इनको जो आप कहाँ एवरी रूटीन में नहीं करते। जैसे भी मैंने तो मुझे सही लगा, कभी कभी करते हैं तो फिर हाथ आपके बहुत ख़राब होते हैं, हाथ सूज जाते हैं। ये जो इवन दो मैंने ग्लव्स पहने थे, मैं ग्लव्स चेंज भी कर रही थी, तो फिर भी मुझे बहुत मुश्किल लग रहा था ये काम, और बहुत मेहनत तलब काम था। और ये कोई फ़ौरन करके भागने वाला काम नहीं था। इसको आपने करना है तो तसल्ली के साथ करना है, प्रॉपर करना है। और मैं जब काम करती हूँ इस तरह का तो मैं
بہت نیٹلی کام کرتی ہوں، مجھے کوئی بڑا رش نہیں ہوتا کہ میں نے یہ کرنا ہے، ایسے ہی بس کرا کے چھوڑ دینا نہیں، اچھا سا کیا تھا۔ اور پھر اس کے بعد میں نے اس کی ساری ہکس جو ہینڈلس کی تھیں، جو بھی اس کو کہتے ہیں، وہ میں نے لگائیں، اور پھر ان ساروں کو باری باری میں لگاتی گئی۔ اور کیونکہ میں فلور پہ رکھتی تھی نا، فلور اتنا صاف نہیں تھا، تو اس سے یہ کیبنٹس جو ہیں وہ بہت میسی ہو رہی تھی، تو میں نے اس لیے ایک گتا تھا وہ نیچے بچھا دیا تھا، اس کے اوپر رکھ کے ان کو لگا رہی تھی۔ تو کافی محنت ہے میری، اور میں نے الحمدللہ وہ کمپلیٹ کیا سارا ٹاسک اپنا۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اگر آپ ہیلپر بن جاتی ہیں اور ہیلپ کر دیتے ہیں تو وہ بہت زیادہ بڑی ہیلپ ہو جاتی ہے۔ اس طرح ٹائم تو بہت لگا مجھے یہ سب کرنے میں، لیکن میں نے اتنا کام کیا تھا کہ بعد میں ہاتھ بھی سوج گئے تھے، اور مطلب ایوری ڈے ہم کام کر رہے تھے، مسلسل کام کر رہے تھے 12 گھنٹے، کیونکہ میرے 12 گھنٹے اس لیے بنتے تھے کہ میں گھر میں بھی کام اپنے کر رہی تھی، میں کھانے بھی بنا رہی تھی، بچے لینے بھی اسکول سے جا رہی تھی، اور بچوں کو بھی دیکھ رہی تھی، میرا بہت زیادہ کام ہو گیا تھا۔ لیکن میں نے وہ سارا کام کیا، اور یہ میرا کمپلیٹ ایک کچن بن گیا تھا۔ ابھی ہم نے اس کا کاؤنٹر ٹاپ چینج نہیں کیا، وہ کریں گے چینج، اس کا ایک ٹائمنگ لی جاتی ہے، وہ پھر اس ٹائم پہ ہوتا ہے۔ یہ دیکھیے جو کمرہ میں صاف کر رہی تھی، اس کا فلور کس قدر خوبصورت ہم نے لگایا، اور کتنا اچھا اور نیٹ لگ گیا نا۔ اس کی سائڈ کے اوپر جو لکڑی ہے وہ بھی لگائی ہے، دیوار کے ساتھ جو لگی ہے، بہت نیٹ ہمارا کمرہ ہو گیا تھا۔ اور اس کے اندر 2 کلازٹس ہیں، اور اس کے بعد ہم نے ہال وے کے اندر بھی لگائی، پھر دوسرا کمرہ بھی میں آپ کو دکھا رہی ہوں۔ یہ ساری چیزیں ہم نے تقریباً 15 دن کے اندر کمپلیٹ کر کے پورا گھر تو سیٹ کی ہے، ہر چیز نا کمپلیٹ کر دی ہے۔ یہ ہم نے کسی کو دینا تھا گھر، تو کمپلیٹ کرنا بہت ضروری تھا ہمارے لیے ٹائم پہ۔ اور رومز کے بھی ڈور اتار دیے تھے، اور سارے رومز کے ڈورز کو بھی پینٹ کیا ہے، دیواروں کو، سیلنگ کو، اور ہال وے میں بھی لگا دیا ہم نے، لکڑی لگا دی تھی۔ اور جو سیڑھیاں تھیں وہ زیادہ مشکل کام تھا، سیڑھیوں کا مجھے بہت مشکل لگا، کیونکہ میں بجلی کا جو ایک گرائنڈر ہوتا ہے الیکٹرک میں، اس کے ساتھ اس کو صاف کری تھی، پنیں بہت چھوٹی تھی، کسی چیز سے بھی نہیں نکلتی تھی، تو اس کے ساتھ مجھے جب کارپیٹ اتارا نا تو میں نے گرائنڈر کے ساتھ کام کیا، بہت مشکل تھا، اس میں سے آگ کی چنگاریاں نکلتی تھی جیسے میں کوئی ویلڈنگ کر رہی ہوں، تو مجھے 3 دن لگے اس کو کلین کرنے میں، وہ مجھے بہت ورسٹ کام لگا، سب سے مشکل کام نا مجھے وہی لگا تھا، اس سے میرے ہاتھ بھی کافی زخمی ہوئے، اور مطلب بہت کام تھا، سیڑھیوں کا تو بہت ہی زیادہ کام تھا۔ اور میں نے کہا نیکسٹ ٹائم میں نے سیڑھیوں کا کام کبھی بھی نہیں لینا، وہ مجھے بہت برا لگا۔ تو بہرحال ہم نے ٹائم سے پہلے ہی ختم کیا، 3-4 دن پہلے ہی ہم نے ہر چیز وائنڈ اپ کر دی تھی، کمپلیٹ ہو گیا تھا ہمارا۔ اور اگر آپ پہلے یہ سب دیکھتے یہ جگہ تو بہت میسی تھی، بہت زیادہ، اور ہم نے بہت زیادہ کلین بھی کی ہے۔ تو اس طرح کے کاموں میں ہیلپ کر دیا کریں آپ سب بھی، اگر کسی کے پاس کوئی اس طرح کا کام ہو، پروجیکٹ ہو، تو کر دیا کریں ہیلپ۔ اور آپ سب مجھے اپنی دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا، اور میں بھی آپ سب کے لیے دعا کروں گی۔ اللہ حافظ۔